बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ईयर आज हम ख्वाजा हैदर अली आतिश की दूसरी गज़ल के आखिरी दो अशार की तशरीह करेंगे और नेक्स्ट मिर्ज़ा दाग देहलवी की भी गज़ल का मतला देखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं ख्वाजा हैदर अली आतिश की जो दूसरी गज़ल हम पढ़ रहे थे उसके आखिरी दो अशार की तशरीह। अगला शेर है, हमेशा मैंने गिरेबां को चाक चाक किया, तमाम उम्र रफ़ू कर रहे रफ़ू करते। चाक करना का माना होता है फाड़ना, तार तार कर देना। गिरेबां, कालर, गला। रफूगर, उधड़े और फटे हुए कपड़ों को मुरम्मत करने वाला। इस शेर की तशरीह करने से कबल मैं बता दूं कि जो तरकीब है गिरेबां चाक करना, ये हमें बहुत सारे शोरा के यहाँ नज़र आती है। अगर हम उर्दू की जो क्लासिकी शायरी है उसका मुताला करें तो उसमें हमें अनगिनत ऐसे अशार मिल जाएंगे जिनमें शोरा ने दरीदाए गिरेबां तरकीब का तज़किरा किया है। ये दरीदाए गिरेबां या गिरेबां का चाक होना, ये तरकीब दर हकीकत फ़ारसी अदब से उर्दू अदब में आई, क्योंकि ये रिवायती फ़ारसी शायरी की है। मोहब्बत में जब शिद्दत आ जाती है तो आशिक पर एक दीवानगी की कैफियत तारी हो जाती है, जुनून की कैफियत तारी हो जाती है। उस जुनून और दीवानगी में वो फ़हमो फ़रासत, अक्लो दानिश, होशो हवास सबसे बेगाना हो जाता है। जब वो फ़हमो फ़रासत से बेगाना हो जाता है तो अपने गिरेबां को, अपने कॉलर को चाक करता है और जंगलों, बेयाबानों, सहराओं का रुख करता है। आप देखें कि गालिब इसी तरकीब को किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। कहते हैं, हैफ उस चार गिरा कपड़े की किस्मत गालिब, हैफ उस चार गिरा कपड़े की किस्मत गालिब, जिसकी किस्मत में हो आशिक का गिरेबा होना। मोमिन हाँ मोमिन इसी गिरेबां को चाक होने को कैसे बयान करते हैं। कहते हैं कि अब के जुनू में फासला शायद न कुछ रहे, अब के जुनू में फासला शायद न कुछ रहे, दामन के चाक और गिरेबां के चाक में। और फिर हम इकबाल के यहाँ भी हमें ये तरकीब कैसे नज़र आती है। लिखते हैं, फारिग तू न बैठेगा महशर में जुनू मेरा, फारिग तो न बैठेगा महशर में जुनू मेरा, या अपना गिरेबां चाक या दामने यज़दां चाक। अब हम आते हैं इस शेर की तशरीह की तरफ। तो इस शेर की तशरीह में शायर ने अपने आप को एक ऐसे आशिक के रूप में पेश किया है जिसका जज्बा इश्क दीवानगी और जुनू की हदों तक जा पहुंचा है। उस आलमे दीवानगी में, आलमे जुनू में शायर बार बार अपने गिरेबां को फाड़ता है, चाक करता है। उसके दोस्त, उसके अहबाब, अजीज़, रिश्तेदार, उसके हैरहा, हमदर्द सब इस कोशिश में मसरूफ़ हैं कि इसकी दीवानगी दूर हो जाए, ये नॉर्मल ज़िंदगी की तरफ लौट आए। लेकिन वो कहते हैं ना कि मरीज़ इश्क पे रहमत खुदा की, मर्ज़ बढ़ता गया जूं जूं दवा की, कि वो अपनी नॉर्मल ज़िंदगी की तरफ क्यों नहीं लौटता, क्योंकि वो खुद लौटना नहीं चाहता। कोई भी मर्ज़ हो, जब तक इंसान इरादी तौर पर, कोशिश, शौरी तौर पर कोशिश नहीं करता उस मर्ज़ से निजात हासिल करने की, बाहर वाले जितनी मर्ज़ी कोशिशें कर लें, कभी भी उनकी कोशिशें बराबर नहीं होंगी। हमेशा मरीज़ को कोशिश करना पड़ती है कि वो उस बीमारी के खिलाफ लड़ सके। इश्क की जो बीमारी है, इसमें जो मरीज़ होता है, जो आशिक होता है, वो खुद ही उस मर्ज़ से निजात हासिल नहीं करना चाहता। गालिब कहते हैं, दोस्त गमखारी में मेरी सही फरमावेंगे क्या, दोस्त गमखारी में मेरी सही फरमावेंगे क्या, ज़ख्म के भरने तलक नाखून ना बढ़ाएंगे क्या। लिहाजा इस शेर में भी उस जुनूनी कैफियत में आशिक बार बार अपने गिरेबां को तार तार करता है, और जो मुरम्मत करने वाले हैं, जो उसके हैरहा हैं, वो मुरम्मत करते हैं। शायर कहता है कि मुझ पर ये जुनूनी कैफियत जब तारी होती है और मैं अपना वो रफू शुदा
यानी मुरम्मत किया हुआ गिरेबां बार बार फाड़ देता हूँ और फिर मेरे खैर खा दोबारा मेरी हमदर्दी में, मेरे एहसास में, मेरे मोहब्बत में या प्यार में दोबारा उसको रफ़ू करने में मसरूफ़ हो जाते हैं। आशिक का जुनून कम नहीं होता, लेकिन रफ़ूगरों का जो अंदाज़े हमदर्दी है उसमें फिर भी कभी ना कभी कमी आ जाती है। तो वो कहता है कि उनकी ये हमदर्दी, उनकी ये खैर ख़ाही, ये ऐसी कोशिश है जो सही ला हासिल है, जिसका कोई फ़ायदा नहीं। क्योंकि जो आशिक का जुनून है वो आर्ज़ी कैफ़ियत नहीं है, वो ऐसी है जो मुस्तकिल उसके ऊपर रहती है, तो इसलिए उस कैफ़ियत के ख़त्म होने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। ऐसे ही आप सौदा का शेर इसमें कोट कर सकते हैं, चाक को तकदीर के मुमकिन नहीं रफ़ू करना, चाक को तकदीर के मुमकिन नहीं रफ़ू करना, सोज़ने तदबीर गो सारी उम्र सीती रहे। अब सैयद आबिद अली आबिद जो हैं वो भी एक मज़मून इस तरह से बांधते हैं और उनकी नज़र में कुछ लोग ऐसे हैं भी जो अपने चाक गिरेबां को सी लेते हैं। लिखते हैं, लोग तो दामन सी लेते हैं, लोग तो दामन सी लेते हैं, जैसे भी हो जी लेते हैं, आबिद हम दीवाने हैं जो बाल बखेरे फिरते हैं। फ़नी नुक्ता नज़र से ये जो शेर है रवां आम फहम है और इसमें चाक चाक हरफ़े तकरार है। शायर ने खूबसूरत और मुनफरिद अंदाज़े बयां इस शेर में अपनाया। इस शेर के अंदर मौसीकियत है, रवानी है और लफ्ज़ी तकरार है। अगला शेर है, न पूछ आलमे बरगिश्ता-ए ताली आतिश। आलम कैफियत को कहते हैं, बरगिश्ता बदलती हुई यानी बदनसीबी, ख़राब, बदकिस्मत, ताली किस्मत को कहते हैं। तो इस हवाले से आतिश इस शेर में बयान करते हैं कि मेरी किस्मत इतनी उल्टी है, अगर मैं बारिश की आरज़ू करता हूँ, ख्वाहिश करता हूँ, बारह का माना होता है बारिश, बारिश की ख्वाहिश करता हूँ तो आग बरसने लगती है। अगर मैं महबूब से मिलने की ख्वाहिश करता हूँ तो फिर मुझे उससे फ़िराक मेरा मुकद्दर ठहरता है। शायर सुख चाहता है, उसे दुख मिलता है, सुकून की तलब करता है तो बेचैनी उसका नसीब ठहरती है, राहतों की तमन्ना करता है तो तकलीफ़ें उसका हिस्सा बनती हैं। वो फूलों की तरफ हाथ बढ़ाता है तो तकदीर जो है वो उसका दामन कांटों से भर देती है। अगर वो मौसम की शिद्दत से घबरा कर, गर्मी की सख्ती से घबरा कर बारिश की दुआ करता है तो आसमां से आग बरसने लगती है। यानी इस शेर में शायर ने अपनी बदनसीबी, हरमा नसीबी, बदकिस्मती और बदबख्ती का मज़मून बांधा है। ज़िंदगी के अंदर दुख और सुख दोनों चीज़ें होती हैं, नशेबो फराज ज़िंदगी का हिस्सा हैं। अगर हम ये सोचें कि हमारी ज़िंदगी में हमेशा खुशी ही रहे तो ऐसा नहीं होगा। दुख होंगे तो हमें खुशी का एहसास होगा, खुशी होगी तो हमें गमों का एहसास होगा। बाज़ औक़ात होता ये है कि हम अपनी ज़िंदगी में उन गमों, परेशानियों को अपने असाब पर इस कदर सवार कर लेते हैं कि हमें यूँ लगता है कि जैसे हमारी ज़िंदगी में परेशानियाँ ही परेशानियाँ हैं। होता भी है, कुछ लोगों की ज़िंदगी में आलाम, मसाइब पै दर पै भी आते हैं, मुसलसल भी रहते हैं। लेकिन वही बात कि बानो कुद्सिया कहती हैं कि अगर मसाइल और मसाइब या परेशानी और गम हालत या शक्ल बदल कर ना आए तो फिर भी इंसान के ऊपर बहुत गिरां गुजरता है, बहुत मुश्किल और कठिन जो है वो मरहला होता है इंसान की ज़िंदगी का, जब उसको मुसलसल गमों से दो चार रहना पड़ता है। इस शेर में भी शायर ने जो मज़मून बांधा है वो यही है कि जो उसके मुकद्दर में सख्ती है, तकलीफ़ है, वो उसको हर हाल में मिली है। उसने जो भी ख्वाहिश की, जो भी आरज़ू की, हमेशा उसके मुकद्दर में उससे उल्ट मुकद्दर में जो सख्ती थी वो मर कर भी नहीं निकली, लहद खोदी गई मेरी तो पथरीली ज़मीं निकली। दरहकीकत इस शेर में शायर कहता है कि उसकी किस्मत उसकी इस कदर दुश्मन हो गई है कि उसने जब भी कोई आरज़ू की, कोई ख्वाहिश की, तो उसकी वो आरज़ू पूरी नहीं हुई, उसके बरक्स ही काम हुआ। हमेशा उसके मुकद्दर ने उसके साथ उल्टा सलूक किया। बिल्कुल ऐसे जैसे एक नाकाम आशिक जब इश्क की हारज़ार वादी में कदम रखता है
تو بے حساب مصائب تو وہ جھیلتا ہی ہے، پریشانیوں سے دوچار ہوتا ہے، کبھی دیدار محبوب نہ ہو سکا، کبھی وصل یار نصیب نہ ہو سکا، اور کبھی ناکامی اور نامرادی کی وجہ سے اس نے خود قسمت کو دوش دینا شروع کر دیا، لوگوں کی باتیں، جگ ہسائی، رسوائی، یہ ساری چیزیں اس کو قسمت سے نالاں کر دیتی ہے، اور وہ یہ کہنے پہ مجبور ہو جاتا ہے، وائے ناکامی فلک نے تاک کر توڑا اسے، وائے ناکامی فلک نے تاک کر توڑا اسے، میں نے جس ڈالی کو تاڑا آشیانے کے لیے۔ بالکل ایسے ہی ہمیں پروین شاکر کے ہاں بھی یہ مضمون نظر آتا ہے، جس میں وہ صنعت تضاد کو استعمال کرتے ہوئے کہتی ہیں، اتنا فاصلہ ہے دعا اور مستجابی میں کہ دھوپ مانگنے جاتے تو ابر آ جاتا۔ اور طارق عزیز کیا کہتے ہیں، ہم وہ سیاہ نصیب ہیں طارق کے شہر میں، کھولیں دکان کفن کی تو لوگ مرنا چھوڑ دیں۔ اس شعر میں بھی شاعر نے اردو اور فارسی شاعری کا جو روایتی مضمون ہے وہ بیان کیا ہے، کیونکہ اردو اور فارسی شاعری میں شعراء کے ہاں ہمیں تقدیر پر شکوہ کناہ ہونے کے بے شمار مضامین نظر آتے ہیں۔ فنی نقطۂ نظر سے یہ شعر شستہ ہے، رواں ہے، مبالغے کا انداز ہے، اس میں نہ پوچھ عالم برگشتہ مبالغے کا سا انداز ہے، اور عالم برگشتہ تعالی جو ترکیب ہے وہ مشکل ہے، لیکن اس شعر کا حسن ہے۔ آگ برسنا محاورہ ہے جو اس شعر کے اندر شاعر نے استعمال کیا۔ اگلا شعر ہے مرزا داغ دہلوی کا۔ اس شعر کی تشریح کرنے سے قبل میں مختصر انٹروڈکشن آپ کو دے دوں کہ داغ دہلوی کا پورا نام جو تھا وہ نواب مرزا خان تھا۔ داغ تخلص استعمال کرتے تھے۔ 25 مئی 1831 کو دلی میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد کا نام نواب شمس الدین خان تھا۔ ابھی ان کی عمر 7 برس ہی ہوئی تھی کہ ان کے والد فوت ہو گئے، اور ان کی والدہ نے دوسری شادی مرزا محمد سلطان سے کر لی، جو اس دور میں ولی عہد دلی تھے۔ تو اس طرح سے داغ کو بھی اپنی والدہ کے ساتھ قلعہ معلیٰ میں رہنے کا موقع ملا۔ قلعہ کا جو ماحول تھا وہ ایسا تھا کہ اس میں شعر و شاعری کی محفلیں منعقد ہوتی تھی، مشاعرے ہوتے تھے، ادب و سخن کی باتیں ہوتی تھی۔ تو اس وجہ سے جو داغ دہلوی ہیں، ان کا بھی جو ادبی ذوق ہے اس کو نشو و نما پانے کا موقع ملا۔ فطرتاً بھی ان کو شعر و شاعری سے لگاؤ تھا، لیکن انہوں نے اس دور میں ابراہیم ذوق سے اصلاح لی۔ اس کے بعد پھر یہ لوگ رامپور چلے گئے۔ نواب رامپور نے بھی ان کی خوب قدر کی۔ ان کو دبیر الدولہ اور فصیح الملک کے خطابات سے نوازا گیا۔ 1905 میں دکن میں ان کا انتقال ہوا۔ پھرے راہ سے وہ یہاں آتے آتے، اجل مر رہی تو کہاں آتے آتے۔ اس حقیقت سے کون واقف نہیں کہ خوشی، مسرت و شادمانی یہ زندگی کے وہ پل ہیں جن کے گزرنے کا اس کو احساس بھی نہیں ہوتا۔ اس کے برعکس جو درد و الم کی گھڑیاں ہوتی ہیں وہ کاٹے نہیں کٹتی۔ انتظار کے لمحے طویل ہوتے ہیں۔ انتظار کی گھڑیاں موت کی سختی کا سا احساس دلاتی ہیں۔ جیسے اقبال کہتے ہیں، مہینے وصل کی گھڑیوں کی صورت اڑے جاتے ہیں، اور گھڑیاں جدائی کی گزرتی ہیں مہینوں میں۔ اس شعر میں جو کیفیت شاعر پیش کرتا ہے وہ یہ ہے کہ اس کا دوست، اس کا محبوب اس سے ملنے کا وعدہ کرتا ہے، لیکن نہ جانے کیا ہوا، مصلحت کی خاطر یا دنیا کے خوف کی وجہ سے اس کا محبوب، اس کا دوست واپس پلٹ گیا، اور اس نے اس سے ملنے کا ارادہ ترک کر دیا۔ یہ سچویشن، یہ صورتحال شاعر کے اوپر مایوسی کی کیفیت طاری کر دیتی ہے، اور وہ موت کی خواہش کرنے لگتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ کاش موت آئے اور اس کا کام تمام کر دے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ انتظار کا جو کرب ہے یا وہ تکلیف ہے، وہ اذیت ہے، وہ اس کے لیے اب ناقابل برداشت ہو چکی ہے۔ کیونکہ عربی میں مقولہ ہے، کہاوت ہے عربی کی، انتظار کا دکھ موت سے بھی زیادہ سخت ہوتا ہے۔ عشق کی راہ میں عاشق ہر طرح کی مصیبتیں، پریشانیاں سہ لیتا ہے، خندہ پیشانی سے بلکہ سہتا ہے، ہنسی خوشی سہتا ہے،
لیکن اس کا جو مقصد ہوتا ہے، اس کی جو منزل ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے وصل یار، محبوب کو حاصل کرنا۔ جب محبوب کی طرف سے اس کو بے نیازی اور بے اعتنائی کا رویہ برداشت کرنا پڑتا ہے، سہنا پڑتا ہے، تو یہ چیز اس کے لیے بہت زیادہ اذیت اذیت کا باعث بنتی ہے، کیونکہ وہ ہر طرح کی سختی کو، پریشانی کو جھیل کر صرف محبوب کی ایک جھلک دیکھنے کی خواہش رکھتا ہے تاکہ اس کے دل بے قرار کو قرار مل جائے۔ لیکن اگر محبوب بے حس ہے، کٹھور ہے، ستم کش ہے، جفاکار ہے، بے رخی برتتا ہے، تو پھر پروین شاکر کے اس شعر کی طرح اس کا حال ہوتا ہے: تمام رات میرے گھر کا ایک در کھلا رہا، تمام رات میرے گھر کا ایک در کھلا رہا، میں راہ دیکھتی رہی، وہ راستہ بدل گیا۔ اب محبوب کو جب عاشق کو جب محبوب سے ملنے کی خبر ملتی ہے، محبوب کا قرب و وصل عطا ہونے کی اطلاع ملتی ہے، تو وہ بڑا خوش ہوتا ہے۔ لیکن جب بریکنگ نیوز چلتی ہے، اور وہ بریکنگ نیوز کیا ہے کہ عاشق نے یعنی محبوب نے یا دوست نے ملنے کا ارادہ ترک کر دیا ہے۔ ہو سکتا ہے کسی مصلحت کی بنا پر اس نے کیا ہو، ہوئی تاخیر تو کچھ باعث تاخیر بھی تھا، آپ آتے تھے مگر کوئی انا گیر بھی تھا۔ لیکن عاشق سخت پریشان ہو جاتا ہے کہ نہ جانے محبوب کیوں لوٹ کر چلا گیا، کیوں اس نے شرف ملاقات نہیں بخشا، کہیں ایسا تو نہیں کہ اس نے کوچہ رقیب کی طرف رخ کر لیا ہو، یا یہ تو نہیں کہ رقیبوں نے لگائی بجھائی کر کر اسے عاشق سے بدزن کر دیا ہو۔ خیر جو بھی سبب ہے، اس کی کیفیت فیض کے اس شعر کی مانند ہے: تم آئے ہو نہ شب انتظار گزری ہے، تلاش میں ہے سحر بار بار گزری ہے۔ نہ آنے کا سبب کچھ بھی ہو، عاشق کو سخت صدمہ ہوا ہے، وہ رنجور ہے، مغموم ہے کہ محبوب نے واپس جانے کا ارادہ کر لیا۔ اس بات نے اس کو ملول کر دیا، اور صورتحال ایسی بن گئی کہ اس کی زندگی اور موت کا معاملہ بن گیا۔ ایک تو انتظار کی کیفیت ویسے ہی بڑی جان لیوا ہوتی ہے، اوپر سے یہ خبر اس کے لیے تکلیف دہ ہے کہ محبوب واپس چلا گیا، تو وہ کیا کرتا ہے، وہ اجل کو مخاطب کر کے برا بھلا کہنا شروع ہو جاتا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے نا: اجل مر رہی تو کہاں آتے آتے، یعنی اس کیفیت کا وہ اظہار کرتا ہے کہ محبوب تو نہیں آیا، تو اب موت تو ہی آ جا، تو ہی میرا کام تمام کر تاکہ مجھے اس اذیت سے نجات حاصل ہو۔ کوئی بھی نارمل انسان موت کی خواہش نہیں کرتا، موت سے ہر کوئی دور بھاگتا ہے، لیکن شاعر نے اپنی زندگی میں محبوب سے ملنے کے لیے جو صعوبتیں، تکالیف اور مصائب جھیلے ہیں، وہ اس قدر تکلیف دہ ہیں کہ اب وہ اس تکلیف کو، اس اذیت کو دوبارہ برداشت کرنے کا حوصلہ اور ہمت کھو چکا ہے، اور یہ خواہش کر رہا ہے کہ موت آئے اور ایک ہی بار اس اذیت سے اس کو نجات دے دے۔ وہ اگر نہ آ سکے موت تو آئی ہوتی، ہجر میں کوئی تو غمخوار ہمارا ہوتا۔ در حقیقت شاعر مایوسی، نامرادی اور ناکامی جو اس کا نصیب بن چکی ہے، اس پر نوحہ کنا ہے، اور محبوب کی لاپرواہی کا شکوہ کرتے ہوئے جو اس کی طرف توجہ نہیں دیتا اور اس کو انتظار کرواتا ہے، تو عاشق اب یہ کہنے پر مجبور ہو گیا کہ محبوب سے ملنے کی جو بات تھی وہ دل کی بات دل میں ہی رہ گئی۔ محبوب نے اپنا ارادہ ملنے کا ترک کر دیا، تو وہ موت کو دعوت دیتا ہے کہ کم از کم تم ہی آؤ اور میرا کام تمام کر دو۔ بالکل ایسے جیسے کسی اور شاعر نے کہا: یوں جیتے رہے تو نہ کلی سکھ کی کھلے گی، یوں جیتے رہے تو نہ کلی سکھ کی کھلے گی، اب جہاں سے گزرنے میں تسکین ملے گی۔ فنی نقطۂ نظر سے اس شعر میں بے ساختگی ہے، سادگی ہے، رواں ہے، یہ شعر برجستہ ہے، اور روایتی مضمون ہے جو شاعر نے اس میں باندھا ہے کہ وہ موت کی خواہش کرتا ہے، موت کا جو راستہ ہے اس کو اپنانے کا متمنی ہے۔ تو شاعر کی شوخی اور چلبلا پن جو ہے وہ بھی اس شعر سے جھلکتا ہے کہ اس نے موت کو ہی بد دعا دینا شروع کر دی۔ یہ انتہائی دلچسپ بھی ہے اس میں۔ جی تو بچوں، آپ نے ان تینوں اشعار کی تشریح گھر میں لکھنی بھی ہے۔ چھٹیوں کے بعد جب ہماری دوبارہ ملاقات ہوگی تو میں نے تمام غزلیات جو میں نے پڑھائی ہیں آن لائن، ان کی تشریح میں نے چیک کرنی ہے۔ لکھنے سے ایک تو آپ کی لکھائی اچھی ہوگی، اور ہو سکتا ہے کچھ باتیں آپ کے ذہن کی تختی پر بھی
محفوظ ہو جائیں۔